मुद्दत मुकम्मल होने के बाद हम कल सदर पाकिस्तान को मैं लिख कर भेज दूंगा कि असेंबली को तहलील कर दिया जाए और फिर इंटरिम गवर्नमेंट आएगी। मियां साहब को और जरदारी साहब को ऐसे फैसले लेना चाहिए जिससे मेरे लिए और मरियम शरीफ साहिबा के लिए आगे जाके सियासत आसान हो, मुश्किल ना हो। ऐसे लगता है कि हमारे बड़ों ने फैसला किया है कि जो 30 साल आप लोगों ने सियासत भुगता है, वैसे ही आप चाहते हो कि आगे जाके 30 साल हम सियासत करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। कल पार्लियामेंट का, बल्कि कौमी असम्बली का, पार्लियामेंट का नहीं मादर चाहता हूं क्योंकि सेनेट तो अलग है, और उसके साथ साथ हुकूमत का आखिरी दिन है। अब सवाल यह है कि ये आखिरी दिन भी गुजर जाएगा और इन गुजरे हुए दिनों को तारीख क्या कहेगी, क्योंकि इन गुजरे हुए दिनों के अंदर 72 ऐसे बिल्स पास किए गए जिनके लिए एक एक बिल के लिए सिर्फ 2 मिनट थे तमाम अरकान असेंबली के लिए, कि उन्होंने 2 मिनट में उस बिल को बाकायदा पढ़ना है। पढ़ने के बाद उस बिल के अंदर अंदाजा लगाने की कौन सी चीजें गलत हैं और कौन सी चीजें दुरुस्त हैं, और उसके बाद फिर अपने ज़मीर की आवाज पे उस बिल के बारे में फैसला करना है कि ये कबूल है या फिर ये कबूल नहीं है। और लेकिन इसके बावजूद 72 बिल जो है वो पास हो गए। अब सवाल यह कि कौमी असम्बली क्यों बनती है और पार्लियामेंट का काम क्या होता है। पार्लियामेंट का सिर्फ एक ही काम होता है कि कानून साजी की जाए, और ऐसी कानून साजी की जाए जिससे आम आदमी को फायदा हो। लेकिन मुझे यूं महसूस होता है कि इस असेंबली के पास कानून साजी के लिए वक्त नहीं था, बाकी हर चीज के लिए वक्त था। और अगर फर्ज करें कि ये दौर बहुत ही अच्छा था, तो मेरा ख्याल है आखिर में बिलावल भुट्टो साहब को ये नहीं कहना चाहिए था खड़े होके कि हमारे बुजुर्गों को, हमारे बड़ों को वो फैसले करने चाहिए जिससे मैं और मरियम नवाज की सियासत बेहतर हो जाए। इसका मतलब ये हुआ कि इस असेंबली के अंदर जो कुछ होता रहा पिछले 5 वर्षों में, उस पे बिलावल साहब को भी एतराज है। बिलावल साहब भी उससे इत्तफाक नहीं करते। तो फिर कल जब ये असेंबली खत्म हो गई तो तारीख इसे क्या कहेगी, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो हम आज के शो में डिस्कस करेंगे। और जाते जाते इस गवर्नमेंट के आखिरी दिन में चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ इलेक्शन कमीशन ने फैसला कर दिया, इन्हें 5 साल के लिए नाअहल करार दे दिया गया। तो जब एक असेंबली जा रही है और एक सबसे बड़ी पार्टी जो, उसको आप इस तरह खत्म करते हुए जा रहे हैं, तो क्या इसको फिर हम जमहूरियत कह सकेंगे? ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है जो हम आज के शो में डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब के वकील नईम हैदर साहब अभी तक हिरासत में हैं। उन्हें हिरासत में क्यों लिया गया, क्या उन्होंने कुछ जुर्म किया, ये भी एक सवाल है जो हम आज के शो में डिस्कस करेंगे। और फिर इसके साथ साथ निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा, जो इस वक्त का, आज की रात का सबसे बड़ा सवाल है। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं अमर इलियास राना साहब, अतर काज़मी साहब, मलिक फारूक साहब, तीनों सीनियर सहाफ़ी, आप इनको अच्छी तरह जानते हैं। मलिक साहब आपकी तरफ आऊंगा। सर ये फरमाइएगा कि असेंबली तो ज़ाहिर है खत्म हो रही है, गवर्नमेंट भी खत्म हो रही है, इस गवर्नमेंट को एज ए जर्नलिस्ट आप क्या रेटिंग देंगे? क्या ये बहुत अच्छी गवर्नमेंट थी, बुरी गवर्नमेंट थी, अच्छी गवर्नमेंट थी? और ये जो असेंबली जिसमें आखिर में 72 बिल्स पास हो गए 2 दिन के अंदर, तो क्या कहा जाएगा वैसे इसको? मेरे ख्याल में चौधरी साहब ये एक गुजारे लायक हुकूमत थी जो एक मेकशिफ्ट अरेंजमेंट के तहत बनाई गई थी। इसके अंदर कोई डेप्थ तो थी नहीं सिरे से। जाहिर बात है इससे फिर प्रॉब्लम भी क्रिएट हुए, और क्योंकि मखलूत हुकूमत थी, मरकब था बहुत सी सियासी जमातों का, लिहाजा फिर उसके अंदर और भी बहुत से मसाइल थे। मेरे ख्याल में बस धक्का धुक्का लेके गुजारा करके इन्होंने ये सिलसिला चलाया है। और अब ये आखिरी सवाल ये है सर कि ये बनेगा क्या, क्योंकि ज़ाहिर जाते हुए इमरान खान साहब तो ज़ाहिर हिरासत में है, फिर इलेक्शन कमीशन ने फैसला भी कर दिया उनकी मुकद्दर का, और फिर अब अगले इलेक्शंस का भी कुछ पता नहीं है, फिर निगरान प्राइम मिनिस्टर का कोई पता नहीं। तो ये गवर्नमेंट के एक बड़े क्यास में तो नहीं छोड़ के जा रही पाकिस्तान को? देखिए तो जब क्यास में तो खैर हम फ्रॉम द डे 1 थे। अब मुझे लगता है कि इमरान खान साहब के लिए तो चले मामला काफी हद तक हमारे सामने मौजूद है जो है, उसमें मुझे लगता है कि कोई ऐसी अचंभे वाली बात इसलिए नहीं है बिकॉज ये तो शायद लगभग पहले से ही अंदाजा हमें था कि इमरान खान साहब का सियासी मुस्तकबिल क्या हो सकता है। खास तौर पर 9 मई के वाकयात के बाद तो चीजें थोड़ी सी तेज हो गई। जहां तक इस हुकूमत की बात है, देखिए इनके पास अवाम से ये एक्सपेक्ट करने के लिए कि अवाम इनमें से खासतौर पर मुस्लिम लीग नून को कोई बाल्टियों या टोकरों के हिसाब से वोट डालेंगे, वो तो मैं समझता हूँ कमकली होगी किसी की भी अगर कोई ऐसा सोचेगा। क्योंकि जो हुकूमत ऐसी सूरत हाल में सर्वाइव की, बेशक वो किसी और की वजह से उसने ये मामला देखे या जो कुछ भी था, वो जो मर्जी तावील पेश कर दे, वोटर इस चीज को ना मानेगा ना कभी एक्सेप्ट करेगा। उनके नजदीक ये हुकूमत थी, शहबाज शरीफ साहब की थी, वो वज़ीर आज़म थे, रिकॉर्ड महंगाई हुई, रिकॉर्ड शरह सूद में इजाफा हुआ, रिकॉर्ड अफरात ज़र में इजाफा हुआ, लिहाजा
जो जिम्मा है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ऊपर होगा, क्योंकि उन्होंने हुकूमत को लीड किया। मुझे लगता है कि ये एक ऐसा तौक है जो कि मुस्लिम लीग नून के गले में है और लटका रहेगा। हाँ, इलेक्शन के अंदर उनका अपना वोटर उनसे कितना खुश है और उसको खुश करने के लिए वो क्या करेंगे, क्या मियां नवाज शरीफ साहब को वापस लाएंगे और उनसे कैंपेन करवाएंगे कि शायद कोई चांस हो कि वो मुस्लिम लीग नून का जो जितनी वो एंट्रेंच्ड पहले थी उतनी दोबारा हो जाए। सो लॉट डिपेंड्स कि ये एक बहुत बड़ा गैम्बल होगा सियासी तौर पर। मुझे नहीं लगता कि कम से कम मुस्लिम लीग नून का अपना वोटर मुस्लिम लीग नून की इस कारकर्दगी से बिल्कुल भी खुश होगा, क्योंकि ये मेरे नॉलेज में भी आया कि जो इवन उनके अपने सर्वेज हैं मुस्लिम लीग नून की, वो बड़े ड्रास्टिक हैं और बड़े अलार्मिंग हैं मुस्लिम लीग नून के लिए, कि लोगों ने महंगाई के हवाले से तो बहुत ज्यादा लोग सीखपा है और गुस्से में है मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट्स के हवाले से भी और क़यादत के हवाले से। बिल्कुल ठीक। राजी फरमाइए सर, ये निगरान प्राइम मिनिस्टर का अभी तक फैसला क्यों नहीं हो रहा? कहा जा रहा है सिर्फ 4 लोग हैं जो उस नाम से वाकिफ है, मियां नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी साहब, मियां शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान, शायद मौलाना फजलुर रहमान। आपने 4 नाम लिए, आपने आर्मी चीफ का नाम क्यों नहीं लिया? अच्छा, पाकिस्तान की उसके सिक्योरिटी के लिए इतने अहम जिम्मेदार आदमी के साथ ठीक है, इसका मतलब 5 लोगों को पता है, मौलाना को भी शायद। लेकिन मैं आपके पहले भी कह चुका कि जो PMLN की कमेटी है ना, जो वो सारा आ रहा था कि जिसका खैर आसिफ ने जिस दिन स्पेशली कहा कि 5 नाम है, खुर्शीद शाह ने कहा 5 नाम है, तो मैंने एक बंदे से पूछा, उसने कहा मुझे ये बताओ जहां जरदारी साहब और नवाज शरीफ मीटिंग कर रहे हो वहां हम फैसले करेंगे? ठीक है, ये सिर्फ हम सीट एडजस्टमेंट पे बात कर रहे हैं, ठीक है, कोई नाम नहीं है। अब आप देख रहे हैं 5 के नाम पे 50 आ चुके हैं ठीक है, इस वक्त, यानी जज कोई नहीं छोड़ा हमने, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट कोई नहीं छोड़ा, टेक्नोक्रेट कोई नहीं छोड़ा, तो जर्नलिस्ट भी छोड़ दो। नहीं, जर्नलिस्टों के भी नाम चल रहे हैं। मतलब वो है कि अंजुमन सताइश बामी है, तू मेरा नाम ले मैं तेरा नाम लूं, यहाँ पे ये चल रहा है। अब कैबिनेट के ऊपर हमारी तरफ से अतर काजवी साहब का समझना इशू ये है कि जी चले डन हो गया। इशू ये है कि आईनी तौर पे जब वजीर आजम कल भेज देते हैं, ठीक, अब सदर मुमलिकत के ऊपर है कि क्या 48 घंटे की अरेंजमेंट है कि वो रखेंगे हुकूमत को, तोड़ देंगे वो। अगर वो 15 मिनट बाद तोड़ देते हैं तो गवर्नमेंट खत्म हो जाएगी और 3 दिन की मुशावरत के लिए वो वजीर आजम को खत लिखेंगे कि आप कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के साथ बैठ के और नाम दें। मेरा ख्याल ये है, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब 2-4 दफा कह चुके हैं 14 अगस्त को हम होंगे, तो वो ये खेलेंगे 3-3 दिन, पार्लिमानी कमेटी भी और खुद भी, तो उसके बाद फाइनल करेंगे और वजीर आजम के तौर पे ये काम करते रहेंगे। क्योंकि फिर और अगर फिर भी बरकरार रखना हुआ मजीद 1-2 दिन किसी भी मसलहत के तहत, तो फिर ये इलेक्शन कमीशन को भी नाम जा सकता है। कोई पाबंदी तो नहीं है ना इनके ऊपर। मियां शहबाज शरीफ साहब आपका ख्याल है अगस्त का महीना गुजारना चाहिए? नहीं, अगस्त का महीना तो नहीं गुजार सकते, लेकिन 14 अगस्त वो जरूर मेरा ख्याल है, क्योंकि 2 दफा उन्होंने पब्लिकली ख्वाहिश जाहिर की है। जहां वो ये कहते हैं कि मैं तोड़ रहा हूँ और कल हमारी हुकूमत का आखिरी दिन होगा, वहां वो कहते हैं कि 14 अगस्त पे हम मतलब वो होंगे, सेलिब्रेट करना, तो वो उस तरह सेलिब्रेट करते हुए तकरीर शक्रीर वज़ीर आज़म ने करनी होती है। 23 मार्च को तो नहीं करना। अच्छा, ऐसे कंफ्यूजन क्या है? वगैरह लिखी भी जा रही है इसके लिए 14 अगस्त के लिए। नहीं, वो तो लिखी लिखाई तकरीरें तो हमेशा लिखी होती हैं। वो अब आजकल शहबाज शरीफ साहब लिखने से ज्यादा पुराने स्टाइल में मन की भड़ास निकाल रहे हैं, बात कर रहे हैं, क्योंकि जैसे आपने बिलावल भुट्टो का कहा, वो फ्रस्ट्रेशन का इजहार है कि उनको क्लियर हो गया कि PM CM तो मैं कोई नहीं बन रहा, और वो मरियम साहब आप दोनों नहीं बन रहे। नहीं, वो मरियम के साथ तो उसने ज्यादती किया, हाँ वो अपने साथ शामिल कर लिया। भाई तुम 15 महीने से वजीरे खारिज हो, जितने फैसले हैं कोई एक बताओगे, तुमने कैबिनेट में कहोगे जी मेरा डिसेंटिंग नोट लिख लो, आपके पास समरियां आई हैं सर्कुलेशन पे, आपने किसी पे लिखा होगा डिसएग्री, फिर तो बात ठीक है। अब ये जो है ना, ये वो काम है जो MKM और इन्होंने मिलकर वहां पे किया कि जी तुम अपोजिशन लीडर बन जाओ और हम मिलकर आपस में तय कर लेंगे। ये लोगों को जानने के लिए, बताने के लिए एक खेल खेला जा रहा है। बस हो गया अरेंजमेंट जो कुछ होना था। और जो आपने कहा बड़ी ज्यादती है वो इलेक्शन कमीशन वाली, मुझे बताएं क्या ज्यादती है? जब कानून में एक शख्स को सजा हुई, नवाज शरीफ को सजा दी, सबको जल्दी नहीं है वैसे इलेक्शन कमीशन की, 2-4 दिन इंतजार तो करें। वो अब अगला तो यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर साहब 14 अगस्त गुजारना चाह रहे हैं, इधर इलेक्शन कमीशन एक दिन। मैं ये आर्टिकल और बेनजीर भुट्टो का केस 1988 का लेके आया हूँ। ये 189 आर्टिकल है और बेनजीर भुट्टो का केस है PLD का 416। ये 11 जजेस ने एक फैसला दिया कि किसी शख्स को आप पार्टी से नहीं निकाल सकते, सरबराही से नहीं हटा सकते, जब तक उसकी पार्टी को सुप्रीम कोर्ट ये ना कह दे, हुकूमत का भी फैसला हो कि जी ये पाकिस्तान की सालमियत से खेल रही थी सब कुछ। लेकिन साकिब निसार साहब की जो नई जुरिस्प्रूडेंस थी, 3 रुकनी बेंच से उड़ा दिया। आज 3 रुकनी बेंच से उनको ताहयात नाअहल भी किया और पार्टी सदारत से हटाया।
تو وہ فیصلہ آج تک تو موجود ہے نا. تو میرا خیال ہے صاحب کو شاکر نثار صاحب کو داد دینی چاہیے اور ان کا شکریہ ادا کرنا کہ یہ اب شاید اس میں عمران خان صاحب کو پارٹی کی چیئرمین شپ سے بھی ہٹا دیں. الیکشن کمیشن دیکھیں نا 63(1)(h) میں جو شخص نائل ہوگا اور اسے 2 سال سے زیادہ سزا ہوگی تو وہ 5 سال کے لیے نائل ہوگا. یہ لکھا ہوا آئین میں لکھا ہوا, یہ قانون میں نہیں لکھا ہوا. قانون کے تحت سزا ہوئی ہے, آئین کا آرٹیکل کوٹ ہوا ہے, تو 5 سال ہو گئے, اگلے کا انتظار کیجیے. اس کا مطلب جلدی جو ہے شاکر نثار صاحب کی وجہ سے میں نے بریک لینی ہے, لیکن اطہر قاضی صاحب آپ کے پاس سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ یہ جو وکیل ہیں عمران خان صاحب کے نعیم حیدر صاحب, یہ واقعی حراست میں ہیں, غائب ہیں یا گرفتار کر لیا گیا ہے, ان کے ساتھ ہوا کیا؟ چھوٹی سی بریک, بریک کے بعد دوبارہ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. اطہر قاضی صاحب یہ فرمائیے سر, یہ آخر نعیم حیدر صاحب کے ساتھ کیا ہوا ہے, ویسے کیوں غائب ہوں؟ دیکھیں ان کو ایف آئی اے نے بلایا تھا کسی انکوائری کے سلسلے میں, اور ابھی میری تھوڑی دیر پہلے فیس بک جی جو جج صاحب کی مبینہ فیس بک پوسٹ تھی جس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جج صاحب کی یہ مبینہ پوسٹ ہے. جج صاحب آلدو انہوں نے کہا کہ میرا اکاؤنٹ ہے پر وہ پوسٹ کا کوئی مسئلہ ہے تو اس کے اوپر ایف آئی اے انکوائری کر رہی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں کمپلینٹ ہے میرا خیال ہے شاید. اب وہ انکوائری ہو رہی ہے, اس کے اندر اب چیزیں سامنے آئیں گی تو پتہ چلے گا. اس لیے کہ ابھی میری بیرسٹر گوہر صاحب سے بات ہوئی لٹرلی چند منٹ پہلے, انہوں نے بتایا کہ نعیم حیدر پنجوتا صاحب اس وقت ایف آئی اے کے آفس کے اندر ہی ہیں, لیکن کیا وہ گرفتار ہوئے ہیں اس حوالے سے سچویشن کلیئر نہیں ہے. تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی اب پتہ چلے گا کہ اندر صرف انکوائری ہو رہی ہے یا پھر ان کو گرفتار کیا جائے. کتنے گھنٹے ہو گئے ویسے؟ کافی دیر ہو گئی ہے, میرے خیال کافی گھنٹے ہو گئے, دوپہر سے وہ گئے ہوئے کافی گھنٹے. اچھا, یہ جو خبریں گردش کر رہی ہیں خان صاحب کے بارے میں, وہ نعیم حیدر صاحب سے بات نکلی کہ وہ انہوں نے اپنے وکلا سے کہا یار مجھے کسی طرح اندر سے نکالو, میں جیل میں نہیں رہ سکتا. میرے خیال میں چوئی صاحب آج تک کوئی ایسا قیدی آپ نے دیکھا جس نے کہا نہیں بھائی میں نے باہر نہیں نکلا, پلیز آپ لوگ چلے جائیں. ہر قیدی یہی کہتا ہے کہ مجھے آپ قید سے نکالیں, یہ تو ایک اس کا رائٹ ہے, لیگل رائٹ ہے. باقی جو یہ خبریں ہیں کہ جناب کہ انہوں نے رونا شروع ہو گیا یا اس قسم کی باتیں, وہ ایک سیاسی بیانیہ ہے, وہ سیاسی لوگ ایک دوسرے مانگی ہوگی یقیناً جو بھی انہوں نے اندر وہ کہتے ہیں جیل کے اندر وہ کہتے ہیں کہ میں ڈی کلاس میں رہنے کے لیے تیار ہوں, لیکن ان کے وکلا جو ہیں انہوں نے درخواست دے دی ہے کہ انہوں نے اے کلاس دی جائے. نہیں, جو بھی درخواست دے گی وہ لیگل. دیکھیں اس میں آج ہائی کورٹ نے بھی اس کے اوپر کامنٹ کیا کہ جو بھی آئین اور قانون کے مطابق ان کی بنتی ہے وہ اس میں ضرور. لیکن جس جرم میں ان کو سزا ہوئی ہے اس جرم میں سی کلاس بنتی ہے, کیونکہ 4 کیٹیگریز ہوتی ہیں جیل کے اندر, ایک سی ہوتی ہے, پھر بی ہوتی ہے, پھر ایک اے ہوتی ہے, پھر ایک اس سے اوپر ہوتی ہے. جس چاروں میں ان کو سزا ہوئی ہے اس میں تو ایف بنتی ہے میرے خیال میں, ٹھیک ہے کہ نہیں, اس میں ڈی بھی نہیں بنتی. مسئلہ یہ قانون ہے نا, قانون کے مطابق دیکھیں نا آپ, دفعات کے مطابق دیکھیں, کیونکہ وہ امورل جو ہے جی فیل کہہ رہا ہوں میں, فراڈ پہ بھی میں آتا ہوں. اس میں مسئلہ یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ بتائیں ان کو جو جیل میں کلاس ملی تھی وہ کس کیپیسٹی میں. ویسے ان کا ایک خط جو ہے گردش کر رہا ہے 2018 کا, جس میں انہیں آفر کی گئی تھی کہ آپ بھی کلاس لے سکتے اور انہوں نے انکار کر دیا تھا. نہیں دیکھیں, انہوں نے تو بتایا تھا کہ میرے ساتھ جو وہاں پہ ایک مشکتی بھی تھا, جو کپڑے ہم استری اس طرح کرتے تھے کہ فرائنگ پین گرم کر کے کپڑے استری کرتے تھے, تو فرائنگ پین اس کے بعد ان کو ایک چھوٹا سا ایک روم دے دیا گیا تھا جس کے اندر, کیونکہ وہاں پہ ظاہر خواتین کے لیے کوئی الگ تھا نہیں کمرہ, ان کو ایک الگ کمرہ. نہیں دیکھیں, میں اس پہ قطعاً اعتراض نہیں کر رہا. مجھے ابھی اچھی طرح یاد ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ بھی کیا تھا جب میاں صاحب کی خوراک باہر سے آنا بند ہوئی تھی, گھر سے کھانا آنا بند ہوا تھا 2019 کے اندر, اور باقاعدہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم عدالت میں جائیں گے اگر یہ آپ نے ان کا کھانا بحال نہ کیا. تو جو بھی جس کا آئینی اور قانونی حق ہے, میرے خیال میں اس چیز میں نہ میں نے پہلے کبھی بات کی ہے کہ ہمیں اتنے پیٹی معاملات میں پڑھنا چاہیے کہ اس کو یہ سزا دو. جو خان صاحب کہتے تھے کہ میں اے سی اتروا دوں گا, میں یہ غلط رویے ہیں, اور اس وقت بھی میں نے یہی عرض کی تھی. اس میں بڑی تالیاں بجی تھی پاکستان کے اندر بھی, باہر بھی, انہوں نے کہا واہ واہ لیڈر ہوتا ہے ایسا. جنہوں نے تالیاں بجائی تھی آپ کو میرا خیال سب کو دورہ کروانا چاہیے ایک بار اٹک جیل. نہیں وہ دیکھیں, وہ تو ان کی اپنی مرضی ہے. پرابلم یہ ہے کہ ان سب کو پاکستان کا دورہ کروائیں اور ان کو وہ بھی پتہ چلے کہ جس لیڈر کے حوالے سے خان صاحب بات کر رہے تھے اس طرح کی لیڈرشپ نے 75 سال میں اس ملک میں کیا کیا. تو یہاں پہ بہت سارے مسائل ہیں نا, لیکن احتیاط سے ہمیں آگے نکلنے کی ضرورت ہے. ویسے زیادتی نہیں ہو رہے, پرائم منسٹر ہیں, ایکس پرائم منسٹر ہیں عمران خان صاحب, وہ اسٹار رہے ہیں 45 سال جی وہ, اور ان کو اس طرح جیل کے اندر اٹھا کے پھینک دینا. وہاں پہ پھر چیونٹیاں بھی ہیں, پھر مکھیاں بھی ہیں, پنکھا بھی کبھی کبھی رک جاتا ہے وہاں پہ, واش روم اوپن ہے, ایک 3 فٹ کی تھڑی سے ہے جس کے اوپر انہوں نے اپنا سامان رکھا ہوا ہے. زیادتی نہیں. لیکن وہ گئے ہیں ایک سرکاری جیل میں, باضابطہ ڈکلیئرڈ جیل ہے. نواز شریف کو رکھا تھا اٹک قلعے میں جو جیل نہیں تھا, جو آپ کو پتا اس وقت سزا نہیں ہوئی تھی. نہیں گرفتار کر کے وہ سانپ کی کہانی بھی آئی,
बिच्छुओं की भी आई, सब चीजें आई कि जी वो तो वहां तो सारे लोग खा पी भी लेते हैं, तो जिनकी ट्रेनिंग हो रही है वहां पे रखा गया, उनको मैसेज दिया गया। अब अटक में तो शहबाज शरीफ भी रह के आए हैं, मेहताब अब्बासी भी रह के आए हैं। अब वो जो नई मैदर मेरी अब तक इतला ये है कि उनके साथ सिर्फ क्वेश्चनिंग है, उनको कोई अरेस्ट नहीं किया। ये आज जब मैं और आप बात कर रहे हैं, मैंने अभी चेक किया, तो सवाल वैसे लंबे हो गए, इतना लंबा काम डाला है, आप रोजाना वीडियो करते हैं, सब कुछ करते हैं। इशू ये है कि यूआरएल नंबर तो ये भी लेके दे सकते थे कि भाई हमारे ऊपर चल रहे हैं, जो एफआईए ने कहा नहीं है। उस जज ने क्या कहा था कि फेसबुक मेरी है, ये मेरे नहीं है, तो साबित अभी तक एफआईए ने ये किया कि ये उनके नहीं है, ये स्क्रीनशॉट थे। अब ये काम तो हाई कोर्ट में होना है, क्योंकि हाई कोर्ट ने कहा है कि जिन्होंने इल्जाम लगाए, क्योंकि उन्होंने कहा था अगर ये ठीक हुआ तब भी है नताइज होंगे, और नहीं ठीक हुआ तब भी नताइज होंगे। तो ठीक तो नहीं हुआ तो नताइज के लिए अब वो जो लोग बोले उसके अंदर ज़ाहिरा खान साहब को भी क्वेश्चन, क्योंकि उनके वकील बात कर रहे थे, वो तो कह देंगे ना मैं जिस तरह गोछवारे मैंने नहीं भरे, मैं तो साइन कर देता हूँ हर चीज पे। मतलब यहाँ इतने भोले और भले मानस अगर लोग हो जाएं, जैसे 75 साल से जिन लोगों ने मुल्क चलाया, मरियम की वो बात कर रहे हैं कि मरियम ने अगर ये बताया था कि बाथरूम में खुद धोती थी तो मुशक्ति तो ना होता ना। इसके ऊपर ट्रोलिंग कितनी हुई है मरियम नवाज की, ये भी मतलब हम सब ने देखी है कि उसने ही बताया, बल्कि से जो उन्होंने कहा ना, उसने ये नहीं कहा था मुशक्ति कर रही थी, उन्होंने कहा मैं खुद करती थी, ये उसने कहा। जब वो सारी चीजें करके आए तो ये मतलब ये कोई मजाक या खुदा ना खास्ता किसी की तज़ीक नहीं है। इशू ये है कि खान साहब ने वाशिंगटन में खड़े होकर मुंह पे हाथ फेर के कहा था मैं इनका एसी भी उतरवाऊंगा, तो कोर्ट ने एसी दिया होगा। इशू यहाँ पे फर्क चौधरी साहब समझने का यह है कि एक शख्स आया था, हिमालय से बुलंद इखलाकी दावे थे, उसको साबित करना था कि वो पीपल्स पार्टी और नून से अलग है। अब ये सारे के सारे मुमासले ढूंढते हैं, नून भी ये करती थी, पीपल्स पार्टी भी। भाई आप तो आए थे सबसे अलग रहने, तो आपका तो आला और अरफा किरदार ये होना चाहिए था कि आप मिसाल बनते, और जितना लोगों ने मैंडेट दिया था उससे ज्यादा उभर के आते। आपने वसीम अकरम प्लस दिया, महमूद खान दिया और खुद को पेश किया, तो तीनों आप कितने बोधे साबित हुए, ना आप हुक्मरानी सही कर सके। ये जो आपने कहा कि जी इतने बिल पास हो गए, पार्लियामेंट का काम है बिल पास करना, अपोजिशन इतनी स्पीड होते हुए नहीं ये भागे क्यों? तो देखें पेज है ना, इसको उठा के आपको 2 पेज को पढ़ने के लिए 2 मिनट खोलेंगे, 2 मिनट पूरे हो जाए। और हमारे पास कई दफा मेहमान हमारे दोस्त आते रहे, वो कहते रहे इमरान खान से बड़ा सियासतदान कोई नहीं है। जब उन्होंने पंजाब असेंबली और केपी तोड़ी, वो कहते थे ये होती है सियासत, लगा लिया आगे। अब ये वो सियासत है जो उनको वहां पहुंचा गई। आज उनके वज़ीर-ए-आला भी होते हैं और वो अपोजिशन में भी होते हैं, और परवेज लाई साहब कहते हैं मैंने आखिर में हाथ जोड़ दिए कि खान साहब ये टूट गई, हम सब जेल में होंगे, आप ना करें। मरीज साहब आप बताइएगा सर, ये दो एक कंट्राडिक्शन है कि एक साइड पे नईम हैदर साहब ने कहा कि इमरान खान साहब ये कह रहे हैं जेल में बैठ के कि मैं अगर मुझे डी क्लास में भी रखा गया तो मैं रहूंगा, और रहने के बाद ये है कि लेकिन मैं गुलामी कबूल नहीं करूंगा। और दूसरी साइड पे नईम हैदर साहब की तरफ से एक दरख्वास्त चलेगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि जनाब उन्हें एक क्लास दी जाए। तो ये कंट्राडिक्शन सी है, मुझे समझ नहीं आ रही कि इस कंट्राडिक्शन का क्या मतलब है। मलिक साहब फरमाइएगा ये कंट्राडिक्शन क्यों है सर इमरान खान साहब के मौक़िफ़ में? देखिए कुछ बातें तो सब ऐसी होती हैं जो कि हम एक तो करते हैं पब्लिक को इम्प्रेस करने के लिए। जैसे इमरान खान साहब का आज मैं एक खिताब सुन रहा था कि मुझे अल्लाह ना करे कभी अगर जेल में कभी मुझे अल्लाह ताला ने दोज़ख में भी डाल दिया तो मुझे वहां पे भी गर्मी नहीं लगेगी। अब ये इस तरह की बातें, खैर इन पे क्या बंदा इनकी सीरियसनेस पे क्या बात करे, लेकिन एक बात तो चले नेचुरल है कि जो भी शख्स जेल में जाता है और जिन हालात के अंदर भी जाए तो जेल को ऐसी डिजायरेबल जगह तो नहीं है कि कोई वहां पर रहना चाहेगा। हाँ, लेकिन आप क्या साहब कितने मजबूत हैं, आप कितनी तगड़े तरीके से अपने जो मामलात हैं उनका सामना कर सकते हैं, इससे ये जरूर जाहिर होता है। आपने जो उस मेयार किसी और के लिए सेट किया, क्या आप खुद भी उस मेयार पर उतर सकते हैं? और अगर आपको कोई कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त करनी पड़े तो जब आप लोगों के दूसरों के मजाक उड़ाते हैं तो क्या आप खुद कुछ कर सकते हैं? इमरान खान को पता होना चाहिए। मैं तो इसको बड़ा ओपनली रखता हूँ कि ठीक है भाई, उस वक्त 2018 के अंदर जब इंतखाबात हुए तो नवाज शरीफ के खिलाफ थी एस्टेब्लिशमेंट, उन्होंने सिक्का बंद कहा था भी नवाज शरीफ की जमात को हमने इक़्तिदार में नहीं आने देना, पैनमा कराया, ट्रायल कोर्ट से रिग्ड किस्म का इंसाफ करवाया, ऊपर मॉनिटरिंग जज बिठाया और नवाज शरीफ को डाल दिया बेटी समेत अंदर। अच्छा जी, वहां पर क्या अंदर कोई दूध की शहद की नहरें बह रही थी? ये लोग भी जेलों में ही गए थे।
اور وہاں جو حالات دیکھے. پھر اب اگر اسی معیار کو دیکھا جائے تو پھر اگر آج عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کے رانگ سائڈ پر کھڑے ہیں اور پھر اس چکر میں 9 مئی بھی ہو جاتا ہے. جب نواز شریف کے ساتھ یہ کیا تھا تو نواز شریف نے صرف یہی کہا تھا نا مجھے کیوں نکالا, یا بعد میں کہا کہ بھئی جج بغض سے بھرے ہوئے بیٹھے ہیں, یا پی ڈی ایم کے جلسے میں کہہ دیا کہ میاں یہ سب کچھ جو ہے یہ جنرل فیض حمید صاحب اور باجوہ صاحب کی وجہ سے ہوا ہے. میر جعفر میر صادق تو نہیں کہا, یہ تو نہیں کسی کو کہا کہ کوئی ڈرٹی ہیری ہے, یہ تو نہیں کہا کہ بھئی جا کے فوجی تنصیبات کے اوپر آپ حملے کر دیں, یہ کر دیں, وہ کر دیں, جو بھی کچھ ہوا. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے اتنے بڑے بڑے پنگے لے لیے ہیں تو پھر وہ پنجابی میں کہتا ہے نا ہٹ بھی اتنا ہونا چاہیے آپ کا کہ کوئی بات نہیں دیکھی جائے گی, یہ لڑائی تو پھر ایسی لڑی جائے گی. پھر جب آپ پھر ایسی صورتحال میں, بلکہ آپ کو تو پوزیشن آف اسٹرینتھ پہ جانا چاہیے کہ یار ڈی کلاس سی کلاس کیا چیز ہے, کوئی بات نہیں, نہ دو پنکھا, نہ میں مر تھوڑی جاؤں گا, کوئی بات نہیں. اگر میں حقیقی لڑائی اپنے لوگوں کے لیے کر رہا ہوں اور سویلین سپریمیسی کے لیے کر رہا ہوں, لوگوں کو آزادی دلوانے کے لیے کر رہا ہوں, تو کوئی بات نہیں, میں بحیثیت لیڈر پہلے اس کی قیمت چکاؤں گا. یہ باتیں کہنے میں شاید ان لوگوں کو اس میں بڑی تکلیف ہو, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ جب یہ جیل بھرو تحریک کی پچھلے دنوں وہ آج سے 5 مہینے پہلے عمران خان صاحب نے گفتگو کی, تو یہ عجیب جیل بھرو تحریک تھی جس میں لیڈر اندر بیٹھا ہوا ہے, وہ بیلوں پہ بیلے لیے جا رہے ہیں, اپنے ورکروں کہہ رہے ہیں جاؤ جی جیل بھر. ارے یار یہ کون سی تحریک ایسے چلتی ہے؟ یو لیڈ فرام دا فرنٹ, اونلی دین یو بیکم اے لیڈر. تو یہ ذرا تھوڑی سی جو کانٹرڈکشن ہے صد احترام مجھے تو میری سے کنٹرڈکشنز بہت زیادہ ہے. بلکہ میری یہ جو پچھلی اسٹیبلشمنٹ تھی جب ان کے ساتھ ملاقاتیں شروع ہوئی تو اس میں انہوں نے ایک چیز بڑی جس کا ذکر کیا, جس کا میں آج آپ کے سامنے میرا خیال ہے اس کا ذکر بھی کرنا چاہ رہا ہوں. اور اس میں کہا یہ کیا کہ جب میاں نواز شریف کے ساتھ میاں نواز شریف کو جب فارغ کیا گیا تو ان کو فارغ کر دیا, ان کے پورے خاندان کو فارغ کر دیا, پھر ان کی بیٹی کو جیل میں ان سے ملاقات کرتے ہوئے گرفتار کر لیا گیا, بیٹی کے ساتھ ان کو جیل کے اندر رکھا گیا, بڑے برے حالات میں رہے وہ, شہباز شریف بھی, خاقان عباسی بھی. لیکن اس کے باوجود کسی بندے نے اینٹی پاکستان نیریٹو نہیں لیا, اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو نہیں لیا, کسی نے میر جعفر اور میر صادق نہیں کہا, اور انہوں نے کہا کہ یہ اس کی برداشت تھی جس کی وجہ سے دوبارہ اسٹیبلشمنٹ نے ان سے رابطہ کیا اور ان کو راستہ دیا. تو لیڈرز جو ہوتے ہیں وہ پھر اس طرح برداشت کرتے ہیں, برداشت کریں گے تو پھر ڈیفینیٹلی چانس دوبارہ ہو جاتا ہے, لیکن اگر آپ برداشت نہیں کریں گے تو چانس نہیں بڑھتے پھر دوبارہ. چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ دوبارہ خوش آمدید. قاضی صاحب یہ جو کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کے اندر برداشت نہیں ہے, وہ پپو قسم کے بندے ہیں جی, وہ اتنی جیل برداشت نہیں کر سکیں اور الٹیمیٹلی انہیں کمپرومائز ہی کرنا پڑے گا, معاملات معافی تلافی کر کے اپنے معاملات سمیٹنے پڑیں گے. کیوں ہے عمران خان صاحب کے بارے میں یہ پرسپشن؟ دیکھیں یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ وہ کتنی برداشت کریں گے یا نہیں کریں گے. اب تک جو ہمارے سامنے جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں کہ حکومت ان کی ختم ہوئی بھی ہے, 1.5 سال کا تقریباً عرصہ ہو چکا ہے, 200 کے قریب ان پہ FIRs ہیں, جو کچھ بھی ہے وہ نہ صرف بنی گالا بلکہ KP گلگت بلتستان جہاں پہ ان کی حکومتیں تھیں وہاں پہ بھی نہیں گئے, وہ لاہور میں ہی بیٹھے رہے. تو ابھی بھی وہ ادھر ہی ہیں, وہیں سے جا کے ان کو گھر سے ہی گرفتار کیا گیا. یہ تو نہیں کہ کوئی 50-60 روپے کا اسٹامپ دے کے وہ کسی دوسری جگہ پہ چلے گئے. تو اسٹامپ پیپر کیا وقت اب آیا, اس سے پہلے ٹائم نہیں تھا. نہیں وہ تو بالکل جب ابھی وقت چلے گا, آگے مقدمات چلیں گے, جو کچھ بھی ہوگا اس پہ نظر آ جائے گا سب کچھ. دیکھیں اس میں سمجھنے کی چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ کوشش کیا ہے. کوشش یہ ہے نا کہ کسی طریقے سے اس کو بھی اپنے جیسا ثابت کرنا ہے کہ دیکھو وہ بھی کرپٹ ہے, دیکھو اس کے اوپر بھی یہ الزام لگ گیا. اب یہ جو توشہ خانہ کا کیس ہے یہ کتنا مذائقہ خیز اس کا جو سیاسی بیانیہ ہے, وہ گھڑی دبئی گئی تھی, گھڑی دبئی بک گئی تھی, فلانی محترمہ گوگی صاحبہ جہاز پہ کیش لے کے گئی, ایک جعلی رسید پیش کی نا, وہی میں کہہ رہا ہوں ریکارڈ تو جعلی رسید نہیں, وہ میں آپ کو یہی عرض کر رہا ہوں نا کہ وہ سارا ایک شخص آ گیا, اس کا چینلز والوں نے انٹرویو بھی کر دیے کہ جناب اس نے گھڑی خریدی. اس سارے مقدمے میں آپ مجھے بتا دیں کہ وہ کدھر ہے وہ چیز. اس سارے مقدمے میں یہ ہے کہ جناب ادھر یہ ڈکلیئر کیا ہوا ہے, ادھر ڈکلیئر نہیں کیا, کہیں پہ یہ بھی نہیں ہے کہ اس نے دونوں جگہوں پہ ڈکلیئر نہیں کیا. اگر گھڑی چوری ہو جاتی پھر تو اس کو ریکور کیا جا سکتا, تو وہ باقاعدہ بکی ہے, بکنے کے بعد ایک خریدار موجود ہے, تو وہ گھڑی کی پوزیشن چینج نہیں ہو سکتی, صرف یہی چینج ہو سکتی ہے کہ کتنے پیسوں میں بکی, کیونکہ عمران خان صاحب کا کلیم یہ ہے کہ وہ بڑے تھوڑے سے پیسوں میں. اس عدالت کے فیصلے کے اندر کیا یہ لکھا ہوا ہے کہ عمران خان کا توشہ خانے کی گھڑی بیچ کے اور اسے کنسیل کیا گیا تھا, اس کی ڈکلیریشن کہیں پہ یہ نہیں کہا کہ عمران خان نے 2 روپے کی بیچی اور 8 آنے بتائیں, کہیں
कहीं पे ये नहीं कहा, उसने सिर्फ ये कहा है कि जी सर वो 1 रुपए की भी बिकी हो ना तो आपने डिक्लेयर करना था, आपने कंसीव वही ना FBR के उनके उसमें डिक्लेयर है, उनकी एक तरफ डिक्लेयर है, दूसरी तरफ डिक्लेयर में बताने का मकसद ये है कि ये जो सारा केस शुरू हुआ, ये शुरू इस तरह हुआ कि यहाँ पे आपने वो जब declare किया, वहाँ पे मामले declare पे किया। प्राइम मिनिस्टर को निकाल देते हैं हाँ वो तो तो फिर एक इस घड़ी पे भी निकाला जा सकता है। वो तो एक अलग बहस है ना, वो तो किसी चीज के ऊपर भी जो चीज पसंद आए उसके ऊपर आप निकाला जा सकता है। और आप माजी ये कोई पहली मिसाल नहीं है, माजी के अंदर इस तरह बहुत दफा यहीं पे अर्ज कर चुका हूं कि बहुत सारे जो दीगर हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, दीगर लोग हैं, उनके साथ भी इस तरह का सलूक होता रहा। लेकिन असल में जो ख्वाहिश ये है ना कि किसी तरह साबित कर दिया जाए कि वो भी हमारी तरह, ये कहते हैं ना नायल ये है वो है, बयानिया यहां बनाया गया कि जी अनप्रेसिडेंटेड सपोर्ट मिली इस शख्स को और ये कुछ नहीं कर सका, इदारे भी सारे इसके साथ थे। अब आगे टीवी पे बता रहे हैं ओ जी 8 महीने बाद सानू दस रहे सन के बड़ा नायल है, हुकूमत तुम ले लो, फिर अनप्रेसिडेंटेड वैसे वो बात गलत है, कोई ऐसी बात नहीं, क्योंकि उसके बाद तो 8 महीने बाद वजीर साहब कह रहे हैं, मैं तो उसके बाद तो इमरान खान साहब को एस्टैब्लिशमेंट अमेरिका लेके गई, उन्होंने ट्रम्प के साथ मुलाकात करवाई उनकी, और जिनसे ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं अप्रैल 2019 में तो एक्सटेंशन भी नहीं, एक्सटेंशन तो नवंबर अक्टूबर में हो जाएगा। उन्होंने ये मेरा तो नहीं, ये हुकूमत के अपने सिटिंग आपके वजीर दिफा शायद डेट्स का उनको आगे दाएं बाएं हो गया खाई साहब। कुछ ये इतना भी नहीं है, वजीर दिफा है और वो उन्होंने बाकायदा उसके ऊपर अप्रैल 2019 की बात की, अप्रैल 2019 पे एक्सटेंशन नहीं हुई थी, एक्सटेंशन के बाद में उन्होंने आगे उन्होंने 2 उसमें बातें की थी ना, अगर फर्ज करें कि अगर वो तंग आ गए थे तो फिर इमरान खान को ले लेके क्यों फिर रहे थे, कभी सऊदी अरेबिया लेके जा रहे थे, ये देखना कभी चाइना लेके जा रहे हैं उनको, इमरान खान को वो ले लेके फिर रहे थे या वो तंग होके साथ साथ वैसे ही उनको फिरना पड़ रहा था, दोनों बातें हो सकती है ना। ये को मुबालता लगा है इस पे कि वो उस वक्त जितने करैक्टर्स है वो डिनाई करते हैं, कहते हैं खाई साहब की बात गलत है। वो तो मैं तो मोजेस वो वज़ीर दिफा है, मैं तो ये नहीं कह सकता, वो खुद ही क्लियर करें तो पता चलेगा। अच्छा ये फरमाइएगा आमिर अली असलान से, ये अब फैसला हो गया कि इलेक्शन अब जल्दी नहीं होंगे, फरवरी मार्च में ही होंगे? ये मैं नोटिफिकेशन पढ़ रहा था चौधरी साहब, किसका? गिल्टी ऑफ करप्ट प्रैक्टिसेस, ये ऑर्डर हुआ है। तो इसका अगर कोई तर्जमा और हो तो इसमें सिर्फ C क्लास मिल सकती है। मुझे सिर्फ वो तर्जमा काजमी साहब जब मुनासिब समझे बता देंगे कि करप्ट प्रैक्टिस भी बता दें जो उन्होंने इलैबोरेट किया फैसले। नहीं, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। मैंने कहा कि एक ये लिखा हुआ है नोटिफिकेशन में, सजा हुई थी तो झूठ होता है जी थोड़ा, कि जी इन्होंने एक काबिल वसूल तनख्वाह को जो बेटे से लेनी थी नहीं ली, ये इनका कसूर है और पाकिस्तान के लॉ में वो कसूर नहीं था। ये भी मैं बताऊं ना, वो कसूरी मेथी में था, वो निकला था कि जी ब्लैक लॉ में, ब्लैक डिक्शनरी में, ठीक है, ब्लैक डिक्शनरी में। ये जो स्याह सफेद के मालिक थे, वो जो लिखते हैं एक जज की करप्शन पे वीडियो पे, वो कहते हैं कि जी पुलिस रात की मंजिलें लिख दी बजती जेवर वाली के जी आइंदा यहाँ पे ऑडिट तो किसी चीज का नहीं हो सकता ना, खोसा साहब ने, और खुद सदारत के पीछे भाग रहे थे बाजवा साहब से मांगते हुए, पकड़े गए। मतलब ये हमारे यहाँ जजेस, अगर एक केस में ये है कि जी किस तरह किया गया, तो खान साहब को वो जो कह रहे ना ख्वाजा आसिफ, मैं सारी बात मानता हूँ, देख का दाना चखने से पता चल जाता है। वो जब आए उस्मान बुज़दार, वो जो वसीम अकरम प्लस आए, महमूद साहब आए और खुद आए, और जो ट्रेनिंग उन्होंने काम शुरू किया, तो मेरा ख्याल है 9 महीने तो बहुत देर की बात होती है, बंदे का पता चल जाता है। ये जो बहुत सारे नवाज शरीफ को कहते हैं ना कि ये उनका, बल्कि बुज़दार साहब के बारे में बड़ी दिलचस्प बातें, एक दिलचस्प बात तो ये है कि वो पूछते होते थे कि क्या वहां पे बेगम साहिबा होंगी, उन्होंने कहा जी बेगम साहिबा होंगी, फिर उन्होंने जासूस रखे हुए तो देखते थे किस रंग के कपड़े पहने हुए बेगम साहिबा ने, उस रंग के कपड़े पहनते थे, व्हाइट है तो व्हाइट है, ब्लैक है तो ब्लैक है, ब्लू है तो ब्लू है। नवाज शरीफ वजीर आजम बने ना, तो लोगों ने बताया हुआ था कि जी ये तो आर्मी का वो है, पपेट है, फलाना है। हालांकि वो मुस्तफा जितोई को जीरो करके वजीर आजम बना था, इस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिश के बरक्स। और ये अमीद गुल ने मरहूम ने बताई बात कि हमें पता ही नहीं चला और इन्होंने समीउल हक से मैनेज कर लिया। और पहले दिन किससे लड़ाई हुई? इसाक खान से, वो जो कहते थे कि जी इस्लामाबाद का कमिश्नर भी मैं लगाऊंगा। उन्होंने कहा मैं यहाँ वजीर आजम किस लिए लगाऊं कि आपने सब कुछ करने हैं। फिर वो जो हर बंदे से लड़ाई हुई आर्मी चीफ का, मुझे बता दें कि इमरान खान साहब की अब जो वो तकरीरें कर रहे हैं मीर जाफर सादिक, किसी की बनी नहीं। आपको बना के सिस्टम में रहना होता है और रिजल्ट देना होता है। पंजाब और केपी वो वाहिद 2 सूबे थे जो रिजल्ट देते थे और पाकिस्तान खड़ा होता था। इन्होंने इन दोनों के, सिंध और बलोचिस्तान के साथ जा मिलाया। इन्हें इतने मजेदार चीफ मिनिस्टर दिए कि जनाब वहां पे सिर्फ पोस्टिंग के पैसे वसूल किए जा रहे थे, धंधे हो रहे थे, कि कोई काम नहीं करना। सिर्फ ये है कि जी वो तो 30 लाख रुपए पहले महीने का खर्चा था डेरा गाजी खान में कमिश्नर के सर्किट हाउस का।
اور یہ نہیں ہے ویسے علی لہذانا صاحب بلکہ نہیں میں ایک چھوٹی سی بات عثمان بتا رہا ہوں۔ بزدار صاحب پاکستان کی ہسٹری کے واحد چیف منسٹر ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ ہیلی کاپٹر استعمال کیے. آج تک کتنے ہیلی کاپٹر استعمال نہیں ان کے نام کرتے انہوں نے کیا یہ خود استعمال کرتے نہیں ہیں. وہ تو وہ تو عمران خان صاحب نے دیکھے نا 55 روپے کلومیٹر والا ہیلی کاپٹر نہیں استعمال کیا, سائیکل پہ چلنا تھا. سادگی میں کہتا ہوں مماثلت کس سے دے رہے ہیں جس نے دعوے کچھ اور کیے تھے. بھائی وہ تو دعوے نہیں کرتے. ویسے آج کل ہیں کہاں گزار صاحب؟ وہ شاید قاضی صاحب کو پتا ہو, مطلب مجھے تو نہیں پتا. میری صاحب آپ کے پاس ایک سوال چھوڑ کے جانا ہوں کہ یہ بلاول بھٹو صاحب اپنے بزرگوں سے اتنے ناراض کیوں ہیں؟ وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. منیسا یہ فرمائیے گا کہ بلاول بھٹو صاحب نے قومی اسمبلی میں فلور پہ کھڑے ہو کے یہ جو شکوہ کیا ہے اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ سر آپ کو کچھ اندازہ ہے؟ دیکھیے ایک بات تو جو انہوں نے وہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے کئی بھی ادارے اپنے ڈومین میں نہیں تھے, وہ تو مجھے تھوڑی سی اس میں سمجھ اس لیے نہیں آئی کہ بلاول صاحب اس پورے نظام کا حصہ تھے. میرے خیال میں پھر ان کو پہلے فلیگ کرنا چاہیے تھا اگر ان کو کوئی اعتراضات تھے. سب کو پتا تھا کہ پاکستان کے اندر اس وقت کیا ماحول ہے, پہلے بھی کیا تھا اور آج بھی کیا ہے اور کس طرح سے معاملات چل رہے ہیں. یہ جو انہوں نے بات کی ہے کہ جی ایسی سیاست نہ کریں, یہ سننے کو تو بڑی اچھی لگی, کانوں کو بھی بڑی اچھی لگی, لیکن یہ ممکن نہیں ہے. دیکھیے جیسے ہی اب یہ حکومت ختم ہوگی تو جب یہ الیکشنوں میں جائیں گے تو اگر تو انلیس ان کی کوئی آلریڈی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو چکی, اگر ہو چکی ہے تو پھر تو شاید ایک دوسرے پر ہاتھ ہولہ رکھے, ورنہ تو یہ دونوں جماعتیں ان کا غیر فطری اتحاد تھا. یہ ایک دوسرے کے ساتھ وہی سلوک کریں گے جو یہ پہلے کرتے ہیں. یعنی زرداری صاحب کو مختلف القابات سے نوازا جاتا تھا, ادھر میاں نواز شریف کو پیپلز پارٹی مختلف القابات سے نوازتی تھی, اور ایون جب پی ڈی ایم بنی تھی حکومت میں آنے سے پہلے اس وقت بھی تناؤ ان کے درمیان تھا, پیپلز پارٹی پی ڈی ایم سے علیحدہ ہو گئی. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بات سننے کی حد تک تو ٹھیک ہے, لیکن پریکٹیکلی مجھے کوئی اس کی اتنی کوئی امپلیکیشنز نظر نہیں آتی کہ سیاست میں کوئی تبدیلی آئے گی. سیاست میں تبدیلی کہاں سے آئے گی چوہدری صاحب؟ آپ مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں پاکستان کی تاریخ کو. یہ اتنی جہاں پولرائزیشن بڑھ جائے اور اتنی نفرت بڑھ جائے, آج اتنی بٹر ڈویژن ہے ہمارے ملک کے اندر, اگر ان کا یہ خیال ہے کہ یہ ادھر دو جماعتیں اچھے بن کے اور پاکستان تحریک انصاف کی جو اس وقت پوزیشن ہے یا ان کی ایک تو ہوتی ہے ان کے الیکٹورل اسٹرینتھ, میں اس کا تو قائل ہوں اس لیے کہ ان کی اگر ان کا حق ہے کہ اگر ان کے ساتھ لوگ موجود ہیں, لیکن ایک ہے وہ بدقسمت ڈویژن جو ہمارے ملک میں بن چکی ہے, وہ ود اس اور اگینسٹ اس والی, اس کی کوئی پھر حد نہیں ہے. اس میں یہ کہ اگر ویسے منیسا میں آپ کے اس نقطے سے اتفاق کرتا ہوں کہ جب تک سیاسی جماعتیں نہیں ہوں گی اس میں وراثت کی طرح پارٹی کی قیادت آگے نہیں شفٹ ہوگی اور نئے لوگوں کو موقع دیا جائے گا, اس وقت تک پاکستان کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. جب تک پاکستان مسلم لیگ نون کی اگلی قائد مریم صاحبہ ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اگلے قائد بلاول بھٹو صاحب ہیں, اس وقت تک کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی, وہ کچھ بھی ہو جائے. بس اب تک قاضی صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ عمران خان صاحب ایسے باہر آ جائیں گے, الیکشن لڑ سکیں گے؟ دیکھیے پہلے تو میں تھوڑا سا اعتراض کروں گا منیب صاحب پہ بھی اور آپ پہ بھی. بلاول صاحب نے ایک جائز مطالبہ کیا ہے کہ آپ ایسے فیصلے کریں کہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا ہوں. کیا فیصلہ؟ انہوں نے یہ کہا نا کہ اپنے بزرگوں سے کہا کہ آپ سیاست میں ایسے فیصلہ کریں کہ ہمارے لیے اگلے 30 سال تک آسانیاں ہوں. یہ ہمارا فرض ہے. یہ جو ہمارے اب 24 کروڑ ہو گئے عوام, ہم سب کا فرض ہے اور سوچنے کا مقام ہے کہ آج یہ حالت آ گئی کہ بلاول 16 لاکھ, ہاں وہی ہے, ہمارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ ہمارے جو رہنماؤں کے بچے ہیں وہ بیچارے مطالبے کر رہے ہیں کہ ایسے فیصلے کریں کہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا ہوں. تو ہم کس کام کے ہیں 24 کروڑ؟ آپ فکر نہ کریں بلاول صاحب, ہم لوگ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے, اس لیے کہ ہمارا کام ہی اشرافیہ کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہے, چاہے کوئی بھی ہو. میں کسی ایک پارٹی کی بات نہیں کر رہا. جن کی آپ نے بات کی کیا وہ باہر آئیں گے؟ میرے خیال مجھے لگتا ہے آپ طنز کر رہے ہیں وہاں سے. نہیں میں طنز نہیں. اچھا سنجید نہیں, باخدا ایسی کوئی بات نہیں, میں کیوں کروں. اچھا میں عرض یہ کر رہا تھا دوسرا کہ اب وہ خان صاحب آپ نے پوچھا کہ کیا وہ باہر آئیں گے. دیکھیے اب یہ میرٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, عدالت کے اندر مقدمہ ہے اور میں یہ جینوئنلی سمجھتا ہوں کہ یہ قانونی عمل کی انتہا. فاروق صاحب نے سر دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں جب پارٹی کو ان پہ اعتماد ہی نہیں ہے اور بینچ بھی انہوں نے اپنی مرضی کا بنا لیا, خود بھی اس کے اندر جہانگیری صاحب بھی. سر ادھر کس کو کس پہ اعتبار ہے, کس کو کس پہ اعتماد ہے؟ یہاں پہ سپریم کورٹ کے حوالے سے لوگ کیا کچھ کہتے رہے, دیگر جگہوں کے حوالے سے کیا کچھ کہتے رہے, لیکن یہی تو سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم سارے اس نظام کو اتنا کنٹروورشل بنا دیں گے تو پھر کس طرح چیزیں چلیں گی. یہ کوئی قانونی عمل کی انتہا نہیں ہے. اگر عامر فاروق صاحب سے ان کو گلا شکوا ہے تو سپریم کورٹ بھی ہے, دیگر چیف جسٹس پاکستان سے بھی تو تھا نا گلا جی, آپ بینچز میں نہ بیٹھے ہیں, وہ اپنے آپ کو ہر بینچ میں شامل کر لیتے تھے. اس وقت پیٹھے یہ کہتے تھے ٹھیک ہے یہ ان کا حق ہے,
तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी तो हक है ना सर? मसला इस वक्त सिचुएशन ये है कि हर बंदा अपना अपना बेंच अपने सर पे उठा के फिर रहा है। उसका दिल होता है कि अपनी मर्जी का जज चाहिए, हाँ अपनी मर्जी का बेंच चाहिए, मर्जी का फैसला चाहिए और मर्जी की जेल चाहिए। मर्जी की जेल चाहिए। ये एक ये बात नहीं हो है। सकता कि आप जब इस मुल्क में हाकिम थे, आज अब आप अगर पंजाब पुलिस के रवैये पे तनकीद कर रहे हैं, तो जो इन्होंने बातें की राना साहब ने बुजदार साहब के हवाले से, बुजदार को बुलाएं और उससे पूछे तुमने पंजाब पुलिस में क्या इस्लाहत। वैसे कौन बुलाए और कौन पूछे? मैं तो नहीं बुला सकता। खान साहब ने बुलाना है, खान साहब ने पूछना है। राज से ये फरमाइए सर, ये कल कोई रिलीफ मिलने के चांस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कि वो पिटी खासी कोई लोग परेशान है, कुछ लोगों का ख्याल है मिल जाएगा? देखें वो ना बहुत ज्यादा खान साहब के वकला जिनको कल FIA ने बुला लिया, ख्वाजा हारिस बड़े अजीम वकील हैं, 2 वज़ीर आज़म को ठिकाने लगवा चुके हैं अपनी पेशा वराना वकालत से। जाहिर है उनकी वकालत है, उनको अब जाके बताना है कि महंगे वकील है पाकिस्तान में कैसे सबसे बड़े। मतलब किस तरह करते हैं। मुझे बताएं कि मैं फैसला तो नहीं दे सकता, लेकिन मैं चूंकि हम वो बात कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में काजी फायदी वैसे साहब आपको पता है ख्वाजा हारिस साहब को क्यों बुलाया जा रहा है? क्योंकि नईम हैदर साहब ने कहा है कि हमें तो ख्वाजा हारिस साहब ने बताया था। जिसने भी बताया वकील ये उनके हैं, और इमाम खान साहब ने कहा मेरे वकीलों ने किया, मुझे नहीं पता। वो तो ये कह देंगे, इनको फंसा देंगे। ठीक। आगे जितना- ख्वाजा हारिस साहब कहें कि मुझे जो है जावेद चौधरी नहीं, साहब फिर पता लगेगा ख्वाजा हारिस साहब को ब्रीफिंग देने वाले कौन थे, एक्सेस कितनी थी उनकी खान साहब के पास, ये फिर आ जाएगी ना बात। इशू ये है जी कि वो मेरे हिसाब किताब से नोटिस करेंगे कल, ठीक। एक इलेक्शन कमीशन को होगा ठीक है, कि भाई आप बताएं, आपने कर दिया, फलां कर दिया, ढिमकां कर दिया। मैंने कल सवाल पूछा था ट्विटर पे एक, ये लंबा चलेगा आपका। नहीं कि जब ये सारे कह रहे थे बस 1 घंटे में जमानत फौरन, जिस केस में जो अदालत सजा देती है, जमानत लेती है, वो होता है 1 साल। ठीक है, कैप्टन सफदर को 2 महीने 17 दिन बाद जमानत मिली थी, ठीक है, 1 साल की सजा पे, कि उसने मरियम नवाज का साथ क्यों दिया। ठीक है, सही बात। यहाँ पे वही साहब 3 कुछ साल कहना सजा हुई है, यहाँ सारे टॉप के वकला एतवाज हसन सुमैद सब कह रहे हैं 1 मिनट में वो हो जाए, मैं कोई रोक सकता हूँ आमिर फारूक साहब को, लेकिन यही आमिर फारूक साहब वकला ये पूछ रहे हैं कि यही क्वेश्चन देनी है, वो 1 काम साल होता की है। सजा पे 2 महीने 17 दिन सिर्फ कैप्टन सफदर पे लगा दिए इन्होंने फैसला कर दिया। मरीम नवाज में भी। वही साहब फरमाइए, आप कुछ कहना चाह रहे हैं, फिर वक्त खत्म हो रहा है सर। मैं बस सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा जी, एक तो भी हमारे बड़े अच्छे हमारे भाई है जनाब अदकानी साहब, उन्होंने कहा उस्मान बुजदार को बुलाएं और पूछें कि पुलिस में क्या इस्लाहात की। उस्मान बुजदार तो छोड़ दें, इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद में बैठ के पूरा पंजाब पुलिस चलाई। मैं इस बात को, मैं लाहौर में रहता हूँ, मैंने तो हर चीज अपने से देखी है, और जिस तरह लाहौर में आम तैनातियां हमारे दोस्त शहजाद अकबर साहब कराया करते थे, वो मतलब छोड़ दें। उस्मान बुजदार का क्या लेना देना था उससे? वो इमरान खान साहब इसको टाइट करो, ये फलाना बंदा, ये तो इनका PMLN वालों का, इसको हटाओ, फलाने को लगाओ। वो बंदा चाहे जितना मर्जी कॉन्ट्रोवर्शियल हो, जितनी मर्जी बुरी रेपुटेशन का हो, एंटी करप्शन में अपनी मर्जी के बंदे लगाओ। खान साहब से आपने वो तो सुनी, फैसला खुद कर लीजिएगा, आप और आपके अहले खाना को हर किस्म की मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।